अस्सलाम वालेकुम। जहांज़ेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाजिर है। इमरान खान की बहनें यानी अलीमा खान साहिबा और उज़्मा खान साहिबा ने सुप्रीम कोर्ट के डाक खाने के ज़रिए एक दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाई है और इस दरख्वास्त में 190 मिलियन पाउंड के हवाले से जो गुज़िश्ता रोज़ वाइल्ड लाइफ केस में जो ऑब्जर्वेशंस चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा की जानिब से दी गई थी, उन ऑब्जर्वेशंस को बुनियाद बनाकर सुप्रीम कोर्ट से ये रिक्वेस्ट की गई है कि इस केस में जो ऑब्जर्वेशंस दी गई हैं उसको ख़त्म किया जाए। ये दरख्वास्त में मज़ीद क्या कहा गया है और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा ने इस केस से मुतल्लिक क्या कहा था, और फिर इस दरख्वास्त से ये इम्प्रेशन क्यों लग रहा है कि इमरान खान मलिक रियाज के दिफा में सामने आ गए हैं, आज की इस वीडियो में तफसील से आपसे डिस्कस करेंगे। तफसील से में जाने से पहले एक आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि नई अपडेट या वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। तो इमरान खान की दोनों बहनों ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज जो दरख्वास्त जमा करवाई है उस पर उन्होंने ये कहा है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो हैं वो इमरान खान से मुतल्लिका जो केसेस हैं उससे अलग हो जाए। इसकी कोई कानूनी वजह इस दरख्वास्त में नहीं दी गई या क्यों चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा केसेस ना सुने, इसकी जो रीज़निंग अब तक के तयशुदा असूल हैं कि कोई जज कोई केस से अलग हो जाए, या तो इस मामले के ऊपर कोई कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का जवाज़ होता है, इस हवाले से कुछ अदालती फ़ैसले मौजूद हैं, या फिर ये कहा जाता है कि इसमें किसी जज की कोई ज़ाती रिश्तेदारी या कोई ज़ाती ताल्लुक़ जो है वो इससे जुड़ता है। और तीसरी अहम बात, किसी जज ने किसी केस से अलग होना है या नहीं होना, सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसलों में ये असूल तयशुदा है कि वो जज ख़ुद तय करता है कि उसने किसी बेंच से अलग होना है या नहीं होना। तो इस दरख्वास्त जो सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाई गई है इमरान खान की दोनों बहनों की जानिब से, उसमें ये कहा गया है कि वाइल्ड लाइफ केस में 190 मिलियन पाउंड में जो दी गई ऑब्जर्वेशंस हैं वो वापस ली जाएं और पीटीआई के सुप्रीम कोर्ट में मुख्तलिफ़ केसेस जो हैं वो ज़ेर अल्तवा हैं और वाइल्ड लाइफ केस का 190 मिलियन पाउंड के हवाले से केस से कोई ताल्लुक़ नहीं है और जो हमारा जो ट्रायल है 190 मिलियन पाउंड का वो इससे मुतासिर हो सकता है। ये बुनियादी इस्तदा सुप्रीम कोर्ट से इस दरख्वास्त में की गई है। अच्छा, अब इसके ऊपर आते हैं कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा ने 190 मिलियन पाउंड के केस के हवाले से जो है वो जो एग्जैक्ट ऑब्जर्वेशंस दी थी वो ऑब्जर्वेशंस क्या थी और उसकी वजह क्या थी। इस वजह में पे जाने से पहले एक अहम बात इस मामले के ऊपर ये ज़रूर है कि ये जो ऑब्जर्वेशंस दी गई हैं ये ज़ुबानी नौइयत की ऑब्जर्वेशंस जो हैं वो दी गई हैं। तो एक ओरल ऑब्जर्वेशंस को एक्सपेंस कैसे किया जाएगा, ये भी एक सवाल बहरहाल अपनी जगह के ऊपर मौजूद है। दूसरा, सबसे पहले चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने जो 190 मिलियन पाउंड के हवाले से जो तस्करा किया था वो था क्या। चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने कहा कि 190 मिलियन पाउंड वाला भी बिल्डर था, लोगों को गालियां देने के लिए हायर कर लो, बस बिल्डर के ख़िलाफ़ कोई ख़बर नहीं चलेगी। हमने हुक्म दिया तो गालियां दे दी गई, हमने तो सिर्फ आवाम का पैसा वापस भेजने का हुक्म दिया। ऐसे माफिया से मुकाबले के लिए हमारे पास कोई मीडिया टीम नहीं है। और फिर ये जो ऑब्जर्वेशंस चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की जानिब से दी गई थी, ये मोनाल रेस्टोरेंट के मालिक की जानिब से जिस तरह से जो गुज़िश्ता वीलॉग में भी हम बता चुके हैं कि सोशल मीडिया के ऊपर जिस तरह से ये कैंपेन चलाई गई उसके ऊपर जो है वो बात की गई कि कंसेंट दिया गया था पहले ओपन कोर्ट में और ये कहा गया था कि हम जो है वो ये रेस्टोरेंट्स जो नेशनल पार्क एरिया में इस वक्त मौजूद हैं इनको किसी और मकाम के ऊपर हम मुंतकिल करने के लिए जो है वो हम तैयार हैं। तो इसलिए
یہ کنسنٹ آرڈر دیا گیا اور پھر اس کے بعد یہ مہم چلائی گئی کہ ملازمین جو ہیں وہ اس معاملے کے اوپر جو ہے وہ بے روزگار ہو گئے ہیں. اور اس کانٹیکسٹ میں ایک تو یہ آبزرویشن دی گئی. دوسرا، چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے 190 ملین پاؤنڈ کیس کے حوالے سے یہ کہا کہ ہم نے جو پبلک منی تھا اس کو دوبارہ جو ہے وہ واپس کیا ہے. اب ذرا اس کیس کا بیک گراؤنڈ تھوڑا آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ ہوا کیا تھا. پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ تھی اور اس وقت برطانیہ کی نیشنل کرائم ایجنسی کو یہ انفارمیشن ملی کہ پاکستان سے کوئی رقم جو ہے وہ غیر قانونی طریقے سے برطانیہ منتقل ہوئی ہے. یہ انفارمیشن برطانیہ کی نیشنل کرائم ایجنسی نے پاکستان کو دی اور بالخصوص اس وقت ایسڈ ریکوری یونٹ جس کے سربراہ شہزاد اکبر تھے ان تک بھی پہنچائی گئی. تو اس پر یہ کہا گیا کہ یہ پیسے اگر آپ کے ہیں تو آپ ہمیں بتائیں. کیبنٹ کی میٹنگ ہوتی ہے اور اس کے اوپر اس وقت کے کابینہ کے جو وزراء تھے ان کے جانب سے بعد میں ٹی وی چینلز کے اوپر آ کے اس بات کو کنفرم کیا گیا کہ ایک سیلڈ انویلپ کے اوپر ہم سے منظوریاں لی گئیں اور پھر وہ پیسہ پاکستان آیا. بجائے وہ پیسہ حکومت پاکستان کے خزانے میں جاتا، وہ پیسہ جو ہے وہ دے دیا گیا ملک ریاض کو، جو القادر ٹرسٹ کیس کے حوالے سے جو کیس چل رہا ہے اس میں بھی یہ چیزیں آئی ہیں. اور پھر جب سپریم کورٹ میں بحریہ ٹاؤن کراچی کا کیس زیر سماعت تھا تو اس وقت کیونکہ سپریم کورٹ میں بولی لگ رہی تھی کہ 480 ارب روپیہ دیں، یہ اتنے ارب دیں، نہیں اتنے دیں، وہ باقاعدہ بھاؤ تو ہوتا رہا اور پھر ایک اماؤنٹ طے ہوئی. تو پھر وہ رقم جو برطانیہ نے پکڑی وہ رقم جو ہے وہ ملک ریاض حسین نے سپریم کورٹ کو دی اور پھر یہاں پہ ایک اکاؤنٹ کھولا گیا. پھر وہ رقم یہاں پہ اکاؤنٹ میں رہی. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے وہ رقم دوبارہ قومی خزانے کے حوالے کی تھی کہ یہ پبلک منی ہے، یہ عوام کا پیسہ ہے. اور اس معاملے کے اوپر جو کمپین جس طرح سے جوڈیشری کے اگینسٹ چلائی گئی اس حوالے سے اور بلڈر کے حوالے سے یعنی ملک ریاض حسین کے حوالے سے کہ ان کے خلاف جو ہے وہ ٹی وی چینلز کے پہ کوئی خبریں نہیں چلتی، اس کا نام تک نہیں چلتا، یہ اس کانٹیکسٹ میں یہ آبزرویشن دی گئی تھی. لیکن یوں یہ تاثر ملتا ہے کہ جیسے پاکستان تحریک انصاف یا عمران خان جو ہیں وہ اس کیس میں ملک ریاض حسین کا جیسے دفاع کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، حالانکہ ان کو یہ دفاع نہیں کرنا چاہیے. اگر چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے یہ کہا ہے کہ ایک بلڈر کا نام ٹی وی چینل کے اوپر نہیں چلتا، ایک بلڈر کی خبر ٹی وی چینل کے اوپر نہیں چلتی، ملک ریاض حسین کا نام نہیں چلتا، اس کی خبر نہیں چلتی، تو اس میں پاکستان تحریک انصاف کیسے جو ہے وہ متاثرہ ہو سکتی ہے. اور جو یہ درخواست بھی سپریم کورٹ میں دی گئی ہے اس میں بھی کوئی قانونی حوالے وغیرہ بہرحال اس میں نہیں ہے. جیسا میں نے آپ کو 2-3 مثالوں سے واضح کیا کہ اب تک کی جورسپروڈنس کے مطابق یہ اصول ہیں جس کے تحت ایک جج جو ہے وہ کسی بینچ سے الگ ہوتا ہے. اسی حوالے سے کہ بینچ سے الگ ہونے کے معاملے کے اوپر ایک حال ہی کی ایک مثال آپ کو دی جا سکتی ہے اور وہ مثال ہے جب فوجی عدالتوں کے حوالے سے کیس سپریم کورٹ میں چل رہا تھا تو وفاقی حکومت نے جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے اوپر یہ اعتراض کیا تھا کہ آپ کی ایک درخواست گزار یہ اس وقت سپریم کورٹ میں ملٹری کورٹس کے میں سویلین کے ٹرائل کو جنہوں نے چیلنج کر رکھا ہے سابق چیف جسٹس جواد اسخواجہ، ان کے ساتھ منصور علی شاہ صاحب کی رشتہ داری ہے، اس لیے وہ خود کو اس بینچ سے الگ کر لیں تو وہ بینچ سے الگ ہو گئے تھے. تو یہ ایک رشتہ داری تعلق کا یا کنفلکٹ آف انٹرسٹ کا جہاں پہ کوئی معاملہ ہو تو وہاں پہ بھی جج جو ہے وہ بینچ سے الگ ہو جاتا ہے اور یہ جج خود طے کرتا ہے کہ اس نے کسی بینچ سے کسی کیس سے الگ ہونا ہے یا نہیں ہونا. تو یہ اب تک کی اس معاملے کے اوپر اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا. بہت شکریہ.